अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त एशिया कप चल रहा है और जारी और सारी है। उसमें एक कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई पाकिस्तान और इंडिया मैच के दरमियान, जब इंडियन क्रिकेट कैप्टन सूर्या कुमार यादव ने पाकिस्तान के क्रिकेट कैप्टन जो हैं सलमान आगा उसके साथ हैंडशेक ना किया और वो वहां से चले गए। और उसके बाद उसने ऑपरेशन सिंदूर का जो है ना अपनी उस टॉक में बात की कि हम ऑपरेशन सिंदूर और पहलगाम और पता नहीं वो क्या क्या बोलते रहे। वो एक साफजर एक छोटी जात का है और उसको अपनी क्रिकेट टीम के अंदर भी वो इज्जत हासिल नहीं है जिस तरह बाकी लोगों को होती है, क्योंकि ये जो यादव हैं, ये बिहार के यादव, इनको इज्जत से इंडियन कौम नहीं देखती। जो इंडियन हुकूमत है, जो ब्राह्मण है, वो उनको इज्जत नहीं देते। तो इसको, इस बेचारे को जो चाबी दी गई वो वही बोला। अब इससे पूछिए बंदा कि सूर्या कुमार यादव साहब, आप उस वक्त बॉर्डर पे मौजूद थे जब आपकी फौज जो है ना वो आंखें निकालती आई और पाकिस्तान आर्मी ने जो इनको चपेड़े मारी? आपको पता है, आपका अब्बा हजूर ट्रंप इस वक्त कह रहा है, को 45 बार कह चुका है कि पाकिस्तान ने 7 के त्यारे गिराए थे इंडिया के। यू नो दैट। और आपका ये मोदी जो भुतना है, ये माफी मांग रहा था और बंकर में छुप गया था। ये डू यू नो मिस्टर सूर्या कुमार यादव, डू यू एक्चुअली नो द सर्कमस्टांसेस? हम आपकी पूरी एयरफोर्स को खत्म करने लगे थे, भागे, मिन्नत तरला किया। वीडियो भी मौजूद है ट्रंप के पास, तुम्हें पता है इस बात का। और तुम्हें उन्होंने सेरेमोनियल से आगे रख के तुमसे वो एक जो डुगडी वाला होता है वो डुगडुगी बजवा ली तुमसे। तुम्हें समझ ना आई कि तुम किस तरह इस्तेमाल हो रहे हो। अच्छा, दूसरा इसमें पहलू है कि इंडियन मीडिया, वो अर्नब गोस्वामी, वो एक उल्लू का पट्ठा अगर आप देखें, बेशरम इंसान, यानी जिसको अपनी पैसों के लिए, जिसको अपनी कौम पे तरस नहीं आता, ये ऐसा बेशरम है। हामिद मीर साहब ने दुरुस्त फरमाया इसके बारे में कि पाकिस्तान से लोगों को हायर करते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम में उनको पैसे देते हैं कि आप इंडिया के खिलाफ बोलें ताकि हमारी रेटिंग अच्छी हो। ये ऐसा इंसान है, तो जर्नलिस्ट तो इसको कहा नहीं जा सकता। तो इस मौसूफ ने जो इंडियन सीनियर क्रिकेटर थे उनको बड़ा भड़काया, उनके जज्बात को इग्नाइट किया। खैर, किसी ने कोई ऐसा बयान ना दिया, लेकिन बात यह है कि गोदी मीडिया ने पूरे इंडिया के अंदर पूरी कौम को जन यरगमाल बनाया हुआ है। वो जब पाकिस्तान में कोई आता ना इंडियन, तो वो फील करता है यार यहां तो ऐसा कोई चक्कर नहीं है जो हमें मीडिया पे रोज दिखाया जाता है, जो हमें पाकिस्तान के बारे में भूख अफलास बताई जाती है। को पता नहीं, हमें लगता था कि हम वो बॉर्डर क्रॉस करेंगे तो कोई टेररिस्ट खड़े होंगे। यार यहाँ तो प्यार करने वाले लोग हैं। ये वो लोग कहते हैं जो पाकिस्तान तशरीफ लाते हैं और जब वो वापस जाते हैं और अपने मीडिया को देखते हैं तो साफ जरा उनका माइंड जो है ना वो कैप्चर कर लेता है मीडिया, गोदी मीडिया। तो इस मोदी का जो वाहिद एक कारनामा आप कह लें वो गोदी मीडिया है। एक ऐसा मीडिया उसने क्रिएट किया जो रोज सुबह से लेकर शाम को वो नफरत भरता है लोगों के जहनों में, और ये वो नफरत ही वो उसका टूल है, वो वेपन है जिसके जरिए वो इंडियन अवाम की वेलफेयर के ऊपर हमलावर है। ये वाहिद वो वेपन है जो इंडियन अवाम के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। इंडियन अवाम जब मेडिकल की और वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं तो उनको पाकिस्तान का चूरन बेचता है ये गोदी मीडिया, और उस पर भी ये पैसे लेते हैं, अंदाजा लगाइए। और अब उसका इजहार आपको क्रिकेट के मैदानों में नजर आने लगा है। तो इंडिया इज गोइंग टू वेपनाइज क्रिकेट। इसमें पाकिस्तान जो क्रिकेट बोर्ड है, यकीनी तौर पे उसको भी एवेल्युएट करना चाहिए कि ऐसी क्या मजबूरी है कि हम इंडिया के साथ खुद ही आज के बाद जो है ना मैच खत्म कर दें। कि जो कौम जिस कौम से वो उठ के क्रिकेट टीम आई है और वो कहती है हमने खेलना नहीं है इनके साथ, तो जिस बैट से आप हिट कर रहे थे उस बॉल को ये कैच नहीं कर रहे थे, फिर तो वहां भी इनको तासुब नजर आना चाहिए कि तो पाकिस्तानी बैटर ने फिर कैच नहीं करने चाहिए। फिर उसके बाद जब विकेटें ये कर रहे होते हैं फिर वो भी नहीं करने चाहिए, फील्डिंग भी नहीं करनी चाहिए, फिर तो छोड़ देना चाहिए। वो छूत है गेंद, वो तो दलत की तरह, यादवों की तरह वो गेम है, जो बॉल जा रही हो तो उसको ना पकड़े, पाकिस्तानी बैटर ने हिट किया होता है, वहां तो आप कर रहे होते हैं जी हाथ नहीं मिलाएंगे। तो तुम्हारे हाथ में ऐसा क्या है भाई? तो आइंदा पाकिस्तान क्रिकेट टीम और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो चेयरमैन है मोहसिन नकवी इज अ वेरी ब्रेव पर्सन। मुझे यकीन है कोई इन्होंने लाया अमल बनाया हुआ है और ये उसका जवाब देंगे। पहला तो जवाब इन्होंने जो एंडी पाई क्राफ्ट था, जो एक इंतहाई बाइस मुतअस्सिब जो अंपायर था, उसको फारिग करा दिया। इसको तो वैसे ही फारिग होना चाहिए। ऐसे अंपायर को क्रिकेट के मैदानों में नहीं, मुतासिब पसंद रैलियों में नजर आना चाहिए। जो अंपायर आपके कैप्टन को ये एजुकेट कर रहा है, साजिश में शामिल हो रहा है कि जी आप माइक बंद करके मुझसे बात करें ताकि कोई ना सुन ले, फिर उसके बाद हैंडशेक नहीं करना, ये तो आईसीसी के रूल्स में कहीं लिखा हुआ ही नहीं है। और वैसे ये एक सेरेमोनियल होता है, ये भी नहीं लिखा हुआ कि हैंडशेक जरूरी है। तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कैप्टन को यह अंदाजा चाहिए कि वो इस पे थोड़ा ख्याल करे। जरूरी नहीं है
کہ وہ اس پہ بات کرے اور اس کو جا کے ہاتھ ملا، بھاڑ میں جائے، ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور آئندہ پاکستان کرکٹ بورڈ اس کے اوپر کوئی لائے عمل بنا کے دے کہ ٹھیک ہے اگر انڈیا اتنا زیادہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے تو بھاڑ میں جائے، ہم نے کھیلنی نہیں ہے کرکٹ اس کے ساتھ، ہمیں ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے کہ ہم اس کے ساتھ کھیلیں۔ الٹا جو انٹرنیشنل ہے، لابی ہے، جو انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کا میچ انڈیا کے ساتھ ہوگا تو وہ ٹکٹ بکتے ہیں، اس کرکٹ میں چاشنی آتی ہے۔ جب انڈیا ہی ہاتھ دھرمی پہ آیا ہوا ہے، ہم تو آج تک اس کو کھیل کے سمجھتے آئے ہیں کہ یہ کھیل ہی ہے، اگر اس کو انڈیا ویپنائز کرے تو پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھی چاہیے کہ آئندہ ان کو وہ چھوڑ دے کہ بھاڑ میں جاؤ۔ یہ پیار محبت کی زبان نہیں سمجھتے، یہ الفتح کی زبان سمجھتے ہیں، یہ سپہ سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی زبان سمجھتے ہیں۔ ان کو آئندہ جواب ویسا ہی دیا جانا چاہیے۔ اگر کرکٹ کے میدان کو یہ میدان جنگ بنانا چاہتے ہیں تو میدان جنگ میں ہمیں لڑائی کرنا خوب آتی ہے۔ اور سوریہ کمار یادو اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ مودی سے پوچھ لیجئے اور اپنے اس ایئر مارشل سے پوچھ لیجئے کہ جس کی پینٹ گیلی ہو گئی تھی، جو 3 انٹرویو میں اس کو پتہ نہیں چل رہا تھا میں جواب کیا دینا ہے، پوری ایئر فورس تباہ کرنے لگے تھے تمہاری۔ اور اگر تمہیں ہلکا سا بھی شوق ہے تو جانا واپس اس کو، ابھی جب آپ دوبارہ کسی میچ کی اس پری بریفنگ یا پوسٹ بریفنگ میں بیٹھو تو یہ بات کرنا کہ میں انڈین حکومت کی جانب سے پاکستان کے سیناپتی کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ وہ بھارت پہ حملہ آور ہو۔ یہ ایک جملہ تو بولیے گا، اگر آپ کے اندر اتنی ہمت ہے تو یہ ایک جملہ بولیے گا، دیکھو پھر ہم کیا کرتے ہیں تمہارے ساتھ۔ یہ بولا تھا تمہارے اس میجر گورواچاریہ متعصب پسند ہندو نے، یہ بولا تھا۔ اس کے بعد جب ہم نے جواب دیا تھا تو بھیگی بلی کھمبا نوچے کی طرح بنا بیٹھا تھا۔ اور تم تو ویسے ہی یادووں میں ہو، تمہیں تو پتہ ہے تمہاری کاسٹ کو کیسے وہ سمجھتے ہیں اور تمہیں کیسا ٹریٹ کرتے ہیں۔ تو بیٹا تمہیں بھی پتہ نہیں ہے، تمہیں جنگوں کا نہیں پتہ۔ کرکٹ کے میدان میں کرکٹ کی طرح رہو گے تو فائدے میں رہو گے، اور اپنی اوقات اور قاعدے میں رہو گے تو فائدے میں رہو گے۔ اگر نہیں رہو گے تو جو متعصب پسند ہندو ایکسٹریمسٹ جو RSS کا مائنڈ ہے وہ تمہیں یوز کرا، ایک دن تمہیں بھی فارغ کر دے گا، یاد رکھنا۔ کرکٹ کا میدان بھائی چارے، محبت، امن و آشتی کا ہوتا ہے، لیکن اگر تمہیں نہیں کھیلنا تو مستقل طور پہ آپ اپنے جو بھارتی کرکٹ بورڈ ہے اس سے ہی پرمیشن لے لو اور یہ اناؤنس کر دو کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ آئندہ کھیلنا نہیں ہے، تاکہ ہم بھی یہ اناؤنس کر دیں کہ ہم نے بھی اس ٹیم کے ساتھ، اس متعصب پسند ٹیم کے ساتھ بالکل نہیں کھیلنا۔ کرکٹ کا گراؤنڈ ہے، آپ اس گراؤنڈ میں دیکھو، وہاں پہ کھیلو، آپ اس کھیل میں جو پاکستان نے آپ کے ساتھ کیا ہوا پہلے وہ آپ کو پتا ہے، وسیم اکرم نے، شعیب اختر نے آپ کے گھر بیٹھ کے جو گھس کے مارا ہوا ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے، وہ دیکھا ہوا ہے آپ نے۔ اور جس انداز میں آپ کی ٹیم وہ بھیگی بلی بنی رہتی تھی پاکستان کے سامنے، ٹھیک ہے عروج و زوال آتے رہتے ہیں، پوچھو اپنے سینئر کرکٹر سے، سنیل گواسکر سے پوچھو کہ وہ کس طرح ڈرے ہوئے ہوتے تھے وسیم اکرم وقار یونس کی جوڑی سے۔ ٹھیک ہے بیٹا تم ابھی نئے آئے ہو، نئے کپتان بنے ہو، تمہیں ادراک نہیں ہے ماضی کا، تمہیں ہسٹری کا نہیں پتا، کرکٹ ہسٹری کا۔ اور ہاں اگر تمہیں جنگ کا خب چڑھا ہوا ہے تو واپس جا کے وہ جس طرح دھونی نے وہ جعلی قسم کا وہ پہنا ہوا تھا اور باقی تمہارے ٹنڈولکر نے، وہ ٹڈو سے نے، تو تم بھی جاؤ بیٹا وہاں پہ وہ یونیفارم پہن کے آؤ، بارڈر پہ آؤ، تمہاری ہم پورا سواگت کریں گے، پورا اچھے انداز سے کریں گے۔ اگر جنگ لڑنی ہے تو اپنی فوج سے پوچھ لینا کہ پاکستان آرمی جنگ کے میدان میں کیا حال کرتی ہے۔ پھر وہ مائیں جو ہے نا اپنے بچوں کو ڈراتی ہیں پاکستان آرمی کا نام لے کے کہ سو جاؤ بیٹا، حافظ سید عاصم منیر آ جائے گا، ٹھیک ہے پتر۔ تمہیں نہیں بتایا ابھی، تمہیں حقیقی طور پہ آپ کے اس مودی نے، ڈرپوک بھتنے نے نہیں بتایا کہ اس کے ساتھ پاکستان نے کیا کیا ہے۔ تو اگر نہیں تمہیں یقین تو پہلے وہ دیکھ لو اس کے انٹرویو، وہ پی او کے کی بات کیا کرتے تھے۔ اب وہ اس مقبوضہ کشمیر کو چھوڑیں گے اور جلد چھوڑیں گے۔ تو تمہیں ایک جو اس نے گودی میڈیا نے شاید یہ لائن دی ہے، تم اس میں ٹو کر کے لگے ہوئے ہو، لیکن الٹیمیٹلی تم کرکٹ کے میدانوں سے اپنی ٹیم کو بھی فارغ کرا کے ہی دم لوگے۔